अस्सलाम वालेकुम। ये वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस है। पेश हैं वीकली हाइलाइट्स बहजा चलाने के साथ। आइए पहले हस्ब मामूल आपको सुनवाते हैं आज के प्रोग्राम के लिए मुंतखब रिपोर्टों की एक सौती झलक। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को कई अवामिल का फायदा हासिल है। एक इसका महल वकू और जोग्राफिया है। ये बुनियादी तौर पर जनूबी एशिया और वस्ती एशिया और मशरिक वस्ता के अहम ममालिक से राब्ते में रहने की पोजीशन में है। ये एक तरह से अहम खित्तों के लिए एक दरवाजे का काम करता है। 23 मार्च यौम पाकिस्तान को मार्ज़ वजूद में आए तकरीबन 75 बरस होने को हैं। मुल्कों के इस तवील सफर में उतार चढ़ाव नागुज़ीर हैं। पाकिस्तान के बारे में अमरीकी तज्ज़ियाकार क्या कहते हैं, तफसीली रिपोर्ट सुनिएगा। हमें अपना लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा मिनिमल करना पड़ा जस्ट बिकॉज कि ये कोविड के बाद जो प्राइसेस ऊपर गई हैं। फिर मेरी बेटी जो है वो नर्सरी गोइंग हो चुकी है, लेकिन मैं उसको करवा नहीं सकती क्योंकि इट्स लाइक सो एक्सपेंसिव हियर। महकमा बराए मरदमशुमारी के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अमरीका में खानदानों की औसत सालाना आमदन $67,500 है, मगर यहाँ पे ये बताती चलूं कि इसमें 1/4 से जायद फेडरल और स्टेट टैक्सेस की मद में कट जाता है। आजकल गैस स्टेशन से लेकर आम ग्रोसरी स्टोर्स तक हर जगह कीमतें आपको चौंकाते हुए गुजरती हैं, बल्कि खौफजदा करती हैं। पाकिस्तान हो, यूरोप या फिर अमेरिका, हर कोई इस महंगाई से परेशान। तफसील सुनिएगा वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट में। ये वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस है। वीकली हाइलाइट्स आपके लिए पेश की जा रही हैं। तो आइए पहली रिपोर्ट से आगाज करते हैं। पाकिस्तान का क़याम को 75 बरस पूरे होने को। वॉइस ऑफ अमेरिका ने 2 अमरीकी स्कॉलर से बात की है जो इस बात पर मुत्तफिक हैं कि महल वकू की वजह से तिजारती और सकाफती सतह पर पाकिस्तान आलमी अहमियत का हामिल है, लेकिन सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान मईशत, इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर अहम शोबों में अपनी असल सलाहियतों से भरपूर फायदा उठाने से ताहाल कासिर है। यौम पाकिस्तान के मौके पर वॉइस ऑफ अमेरिका की इरम अब्बासी ने साबिक अमरीकी सिफारतकार रॉबिन राफेल से बात की और ये पूछा कि आलमी सतह पर पाकिस्तान की अहमियत को कैसे देखा जाता है। Very resourceful, very resilient. पाकिस्तान के लोग बहुत बासलाहियत, बहुत सख्त जान हैं, जिनमें साइंसदान, एंटरप्रेन्योर्स और फनकार शामिल हैं। और ये एक ऐसी आबादी है जो बड़ी हद तक तालीम हासिल करने की शायक है। तालीमी निज़ाम कोई बेहतरीन नहीं है, लेकिन अवाम इसके लिए कोशिशां हैं और वालिदैन बच्चों को स्कूल भेजना चाहते हैं। इस मुल्क के पास वसाइल हैं, ज़राअत है, तवानाई है, खास तौर पर साफ तवानाई, हाइड्रो और इसी तरह मादनियात वगैरह। और ये यूरोप और एशिया के दरमियान वाक़े होने के बायस एक पुल और तिजारती मरकज हो सकता है जिसकी इसे ख्वाहिश है। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान अपने क़याम से लेकर अब तक अहम है और अहम रहेगा। साबिक अमरीकी सफारतकार रॉबिन राफेल से इरम अब्बासी ने यह भी जानने की कोशिश की कि अमरीकी हलकों की नज़र में पाकिस्तान की बड़ी कमजोरियां क्या हैं। वो सियासी पार्टियां जो मौरूसी हैं और एक हद तक बदउनवान लोग इन पुरानी जमातों से तंग आ चुके हैं, लेकिन जब तीसरी जमात वजूद में आई और बरसरे इक़्तिदार आई तो उसे मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इसे कुछ पुरानी सियासी शख्सियात को अपने साथ मिलाना पड़ा और वो इन इस्लाहात को लाने में कामयाब नहीं हो सकी जिसका वो इरादा रखती थी। तो मसला सियासी निज़ाम के ढांचे का है और इसी तरह मईशत, आप उस वक्त तक वो आज़ाद खारजा पॉलिसी नहीं अपना सकते जिसकी वज़ीर आज़म को ख्वाहिश है जब तक कि आप अपने बिल खुद अदा ना कर सकें और पाकिस्तान को हुकूमत चलाने के लिए माकूल टैक्स रेवेन्यू जमा करने में तवील जद्दोजहद का सामना है। अमरीकी थिंक टैंक विल्सन सेंटर के जनूबी एशियाई उमूर के माहिर माइकल कुगलमैन से इरम ने पाकिस्तान के पोटेंशियल के बारे में बात की। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को कई अवामिल का फायदा हासिल है। एक इसका महल वकू और जोग्राफिया है। ये बुनियादी तौर पर जनूबी एशिया और वस्ती एशिया और मशरिक वस्ता के अहम ममालिक से राब्ते में रहने की पोजीशन में है। ये एक तरह से अहम खित्तों के लिए एक दरवाजे का काम करता है। फिर इसकी आबादी हमेशा इस लिहाज से इसके लिए एक ताकत रही है कि इसके पास बहुत बड़ी बढ़ती हुई नौजवान आबादी है जो मईशत को मजबूत बनाने के हवाले से हर किस्म के मौके फराहम करती है। माइकल कुगलमैन की नज़र में पाकिस्तान की एक कमजोरी और परेशान कुन पहलू सख्त गिर मजहबी ग्रोहों का इंतखाबी सियासत में शामिल होना भी है, जो सियासी जमातों की नाकिस हुक्मरानी का फायदा उठाती आई हैं।
But one of the underlying failures of पाकिस्तान की बुनियादी नाकामियों में से एक आज़ादी के बाद से ही रियासत में मजहब के किरदार का तयन ना कर पाना है। ये कई बरसों से एक बड़ा चैलेंज रहा है। इसमें कभी कामयाबी नहीं हुई और इसके नतीजे में रियासत ने कई बरस मजहबी कुव्वतों को मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल भी किया है और अक्सर खास तबाहकुन तरीके से भी, खास तौर पर अस्करियत पसंदों को मदद फराहम करने के हवाले से और यकीनन TLP का उरूज। ये हकीकत के एक सख्त गिर नजरियात रखने वाली ये निस्बतन नई सियासी जमात अब मरकजी सियासी इदारे में शामिल होकर इलेक्शन लड़ने के काबिल हो चुकी है। मेरे ख्याल में बहुत तशवीशनाक है। हमने देखा है कि TLP से हट कर दहशतगर्द और अस्करियत पसंद ग्रुप तक सिविलियन हुकूमतों की नाअहली का फायदा उठाने में कामयाब रहे हैं। which is certainly something to be concerned about. अमरीकी स्कॉलर्स के साथ बात कर रही थी इरम अब्बासी पाकिस्तान की आलमी अहमियत के बारे में। आप सुन रहे हैं वीकली हाइलाइट्स वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से। मैं भी हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो गई है। रोजमर्रा जिंदगी में आजकल मुतअद्दिद ऐसी चीजें हमारे सामने आ जाती हैं जिनके बारे में हम ये जानते हैं कि ये किस तरह से काम कर रही हैं, लेकिन हैरत है कि फिर भी खत्म ही नहीं होती। मुझे तो हवाई जहाजों में होने वाली तब्दीलियां भी हैरत ज़दा किए रहती हैं। जमीन से मीलों दूर बना खलाई स्टेशन एक अनोखी दुनिया हमारे सामने खोल देता है। समंदरों की गहराई में मौजूद जिंदगी एक और ही दास्तान सुनाती है। और एक ऐसी ही रिपोर्ट आपके लिए लाए हैं कि इंतहाई नाजुक और नफीस हिस्सों को जला देने वाली खुशबू का भी टेक्नोलॉजी के साथ अगर राब्ता हो जाए तो हैरान कुन नताइज सामने आते हैं। टेक्नोलॉजी की मदद से जहां मुख्तलिफ शोबों में जिद्दत लाई जा रही है, वहीं ये परफ्यूम्स की दुनिया में भी अब एक नया इनकलाब ला रही है। अमूमन परफ्यूम्स की नई खुशबू बनाने में महीनों या सालों लगते हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी के एक स्टार्टअप ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए मिनटों में आपकी पसंद की परफ्यूम बनाने का दावा किया है। ये कैसे मुमकिन है? तफसीलात इस रिपोर्ट में सादिया ज़ेब्रांजा से सुनिए। अगर इश्तिहारात को देखें तो दुनिया के सबसे मशहूर परफ्यूम्स की पसंदीदगी का इन्हसार इनकी खुशबू पर कम और उन जज्बात से ज्यादा है जो ये परफ्यूम्स पैदा करते हैं। वो पूरा एक मूड तख्लीक करते हैं और ये मूड अक्सर चंद मुंतखब लोग तय करते हैं। 7 अरब लोगों के लिए शायद 700 लोग ये फैसला कर रहे हैं कि उन्हें क्या खुशबू पसंद आनी चाहिए। अनुहिता मुकैनिक खुशबुओं की डिजाइनर हैं। वो एवरी ह्यूमन की शरीक बानी और एल्गोरिथमिक परफ्यूमरी की खालिक भी हैं। ये मशीन सार्फिन की आरा और मसनूई ज़हानत को यकजा करती है। ये हुनर इंसान को इस बुनियाद पर कि वो कौन है और वो इस लम्हे कैसा महसूस कर रहा है, अपनी मनपसंद खुशबू बनाने की इजाजत देती है। सवाल ये है कि क्या गाहक इस तरह बनाई गई खुशबू को पसंद करेंगे? ये अमल एक शख्सियत और तरजीहात के बारे में एक तफसीली सवालनामे के साथ शुरू होता है। एल्गोरिथम ये डाटा परखता है और फिर खुशबू की 3 इकसाम तश्कील देता है। हम आपसे राय भी मांगते हैं, क्या मुझे ये पसंद आया, क्या ये मेरी शख्सियत से मुताबिकत में है, वगैरह। और ये जो कुछ हम अभी देख रहे हैं या सीख रहे हैं इसी फीडबैक के जरिए से है। यानी ये कि ऐसा लगता है कि ये एल्गोरिथम तेजी से समझ रहा है या बेहतर पेशनगोई कर रहा है। Learning faster or predicting better. Ooh, I like it. It's nice. सार्फिन इस ऐप में फार्मूलेशंस को एडजस्ट कर सकते हैं, अपनी पसंद के मुताबिक नई खुशबू बना सकते हैं। मुझे लगता है कि ये सारा अमल बहुत दिलचस्प है। ठीक है, आपको सिर्फ अपने जहन को आजाद छोड़ना होगा, फिर देखें ये आपको कहां से कहां ले जाता है। एवरी ह्यूमन टेक्नोलॉजी की दुनिया में खुशबू को लाने वाली वाहिद कंपनी नहीं है। नीनो परफ्यूम स्मार्ट परफ्यूम कहलाने वाली एक ऐसी बोतल है जिसमें 3 मुख्तलिफ खुशबुओं वाली शीशियां हैं, जिनके इम्तजाज से 100 से ज्यादा खुशबुएं बनाई जा सकती हैं। एक ऐप के जरिए सार्फिन मुख्तलिफ सेटिंग्स और मूड्स को एडजस्ट करते हुए मौके पर ही खुशबुओं के नए इम्तजाज बना सकते हैं। बात जब खुशबू जैसी किसी जाती चीज की हो तो खुद आप ही अपनी पसंद को सबसे बेहतर जानते हैं। आपको ये जानने के लिए किसी पेशावराना तरबियत की जरूरत नहीं है कि मुझे ये पसंद नहीं है और मैं ये पसंद करता हूँ। और हो सकता है टेक्नोलॉजी इसमें कुछ मदद दे सके। टीना ड्रीन के साथ सादिया ज़ेब्रांजा, वॉइस ऑफ अमेरिका। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सुन रहे हैं वीकली हाइलाइट्स बहजत चलानी के साथ। वॉइस ऑफ अमेरिका उर्दू का हफ्तावार डिजिटल शो एन मुताबिक खवातीन की सेहत, तालीम और मुआशरती मसाइल पर मबनी उन अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू जिन्हें बेखबरी
لا علمی اور سماجی رویوں کی وجہ سے نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ میزبان ہے ندا سمیر۔ دیکھیے عین مطابق پاکستان میں ہر پیر کی رات 9 اور بھارت میں 9:30 وائس آف امریکہ اردو کے یوٹیوب اور فیس بک چینل پر۔ یہ وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس ہے اور آپ سن رہے ہیں ویکلی ہائی لائٹس۔ You're the girl with the deaf family? سیان حیدر کی تحریر کردہ اور ڈائریکٹ کی ہوئی فلم کوڈا، جو گلاسٹر میساچوسیٹس میں ماہی گیروں کے سماعت سے محروم ایک خاندان سے تعلق رکھنے والی ایک لڑکی روبی کی کہانی ہے۔ ہالی ووڈ کے سب سے معتبر ایوارڈز آسکرز 2022 کا میلہ فلم کوڈا نے لوٹ لیا۔ 27 مارچ کو امریکہ کے شہر لاس اینجلس کے ڈولبی تھیٹر میں آسکرز کی رنگا رنگ تقریب منعقد ہوئی، جس میں ہالی ووڈ کے اداکاروں، ہدایت کاروں اور دیگر نامور شخصیات نے تقریب کی رونقیں بڑھائیں۔ تفصیلی رپورٹ سنیے گا آج کے پروگرام میں۔ ویکلی ہائی لائٹس آپ سن رہے ہیں وائس آف امریکہ کی اردو سروس سے، اور آئیے اب پروگرام کی اگلی رپورٹ کی طرف چلتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج کل روزمرہ بات چیت کا ایک کلیدی موضوع مہنگائی ہے۔ دنیا کے ہر حصے میں رہنے بسنے والوں کی یہ ایک بڑی شکایت ہے۔ امریکہ ہو، یورپ یا پھر ایشیا، اور ان میں شامل پاکستان میں بھی مہنگائی کے گلے شکوے سنائی دیتے ہیں۔ عالمی اقتصادی فورم نے ایک حالیہ رپورٹ میں کہا تھا کہ سن 2022 کے آغاز پر کووڈ کی عالمی وبا اور اس کے معاشی اور معاشرتی اثرات اب بھی دنیا کے لیے ایک بڑا خطرہ ہیں۔ امریکہ میں بھی صورتحال کچھ مختلف نہیں۔ فروری کے مہینے میں امریکہ میں افراط زر کی شرح 7.87% کو چھو چکی، جبکہ گزشتہ سال اسی ماہ یہ شرح 1.68% تھی۔ مہنگائی یومیہ اجرت پر کام کرنے والوں کی تنخواہوں میں اضافے سے بھی کہیں آگے نکل گئی۔ ایسے میں عام شہری کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ دیدا سمیت تفصیلی رپورٹ پیش کر رہی ہیں۔ یہ میں ہوں، یہ میری گروسری ہے اور اس میں پوری نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ دن بدن مہنگی ہوتی جا رہی ہے۔ مہنگائی سے آپ پریشان ہیں؟ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور کی شہری بھی آج کل مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں۔ امریکہ میں مہنگائی 40 سال کی بلند ترین سطح کو چھو رہی ہے۔ یہ دودھ کا گیلن آج میں نے $4.21 میں خریدا ہے، گزشتہ سال اس کی قیمت $3.29 تھی۔ درجن انڈے 2020 میں $1.5 سے کم تھے، اب تقریباً $2 کے ہو چکے ہیں۔ کافی کے یہ 2 جارز $15 کے تھے، اب 17 کے ہو چکے ہیں۔ گزشتہ سال یہ تیل $21 کا تھا اور آج میں نے تقریباً $25 کا خریدا ہے۔ بیبی ڈائپرز کی قیمت میں $6.5 کا فرق ہے پچھلے سال کے مقابلے میں۔ اپریل 2021 میں جو پیٹرول فی گیلن $2 سے بھی کم میں مل رہا تھا، اب اس کی قیمت $4 سے بھی تجاوز کر چکی ہے۔ حلال گوشت ویسے ہی عام گوشت کے مقابلے میں مہنگا ملتا ہے، مگر وقت کے ساتھ ساتھ اس کی قیمتیں بھی بڑھتی جا رہی ہیں۔ کافی کسٹمرز ہیں ہمارے جنہوں نے بجٹ کی وجہ سے، یہ پرائس ہائی ہونے کی وجہ سے، جو چکن کھا رہے ہیں گوٹ نہیں کھا رہے، یہاں تک کہ بیف بھی کھانا بند کیا۔ سپلائز کا پرابلم ہے، وی ڈونٹ ہیو ورکرز، تو ہمیں دیٹس دا ریزن کہ وہ وجہ سے وہ پرائس ہائی کر رہے ہیں، اور سم ٹائم کی ان کو بھی پیچھے سے نہیں ملتا ہوگا۔ معیشت کے کسی بھی ماہر سے پوچھیں، وہ آپ کو یہی بتائے گا جو مقیم نے کہا۔ ڈیمانڈ اور سپلائی کا گیپ ہے، مارکیٹ میں کام کرنے والوں کی کمی ہے، اور پینڈیمک کی وجہ سے سپلائی چین ابھی تک متاثر ہے۔ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، قدرتی گیس کی قیمتیں بھی بڑھ رہی ہیں، جس کا اثر ظاہر سی بات ہے بجلی کی قیمتوں پر بھی نظر آ رہا ہے۔ ایسے میں مہنگائی نہیں ہوگی تو اور کیا ہوگا؟ سوال یہ ہے کہ اس بڑھتی مہنگائی میں عام لوگ کیسے گزارا کر رہے ہیں۔ ہمیں اپنا لائف اسٹائل بہت زیادہ منیمل کرنا پڑا، جسٹ بیکاز کہ یہ کووڈ کے بعد جو پرائسز اوپر گئی ہیں۔ پھر میری بیٹی جو ہے وہ نرسری گوئنگ ہو چکی ہے، لیکن میں اس کو کروا نہیں سکتی کیونکہ اٹس لائک سو ایکسپینسو ہیئر۔ محکمہ برائے مردم شماری کے اعداد و شمار کے مطابق امریکہ میں خاندانوں کی اوسط سالانہ آمدن $67,500 ہے، مگر یہاں پہ یہ بتاتی چلوں کہ اس میں 1/4 سے زائد فیڈرل اور اسٹیٹ ٹیکسز کی مد میں کٹ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ہاؤسنگ ٹیکسز اور سیل ٹیکسز کی مد میں بالواسطہ ٹیکسیشن بھی موجود ہے۔ ایسے میں جب روزمرہ اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، طلب بڑھنے سے گھروں کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، مکانوں کے کرائے بڑھ چکے ہیں، نئی گاڑیاں تو کیا سیکنڈ ہینڈ بھی مہنگی ہو چکی ہیں، شہریوں کی قوت خرید متاثر ہو رہی ہے۔ امریکی محکمہ برائے مردم شماری کے مطابق سال 2020 میں ہی کووڈ کے لاک ڈاؤن کے سبب غربت کی شرح 10.5% سے بڑھ کر 11.4% پر پہنچ گئی تھی۔ ماہرین کے مطابق اگر امریکی حکومت $4 ارب کے امدادی چیکس نہ دیتی تو غربت کی شرح 14% سے بھی اوپر جا چکی ہوتی۔ ملک میں یومیہ اجرت پر کام کرنے والوں کی تنخواہیں ضرور بڑھی ہیں، مگر مہنگائی تنخواہوں میں اس اضافے کو کھا رہی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ یوکرین میں جنگ کی وجہ سے روس پر جو پابندیاں لاگو ہو رہی ہیں
اس کا بوجھ امریکیوں پر بھی پڑے گا، یعنی امریکہ کے شہری ایک بار پھر مہنگائی کے لیے تیار ہو جائیں۔ ندا سمیر، وائس آف امریکہ، نیو جرسی۔ یہ وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس ہے اور آپ سن رہے ہیں ویکلی ہائی لائٹس۔ پاکستانی نژاد برطانوی اداکار رضوان احمد یعنی ریز بالآخر آسکر ونر بن گئے۔ گزشتہ سال ساؤنڈ آف میٹل میں بہترین اداکاری پر نامزد ہونے والے برطانوی اداکار کی لکھی ہوئی فلم دا لانگ گڈ بائی نے لائیو ایکشن شارٹ فلم کا آسکر ایوارڈ جیت لیا۔ فلم کا اسکرپٹ ریز احمد کے ساتھ انل کاریا نے لکھا تھا، جو اس فلم کے ہدایت کار بھی تھے۔ فلم دا لانگ گڈ بائی کی کہانی ایک ایسے ایشیائی خاندان کے گرد گھومتی ہے جو لندن کے مضافاتی علاقے میں رہتا ہے۔ البتہ اس خاندان کی خوشیاں اس وقت ماند پڑ جاتی ہیں جب ایک گروہ اس کے دروازے پر پہنچ جاتا ہے۔ اس فلم کا لائیو ایکشن شارٹ فلم کی کیٹیگری میں ایوارڈ جیتنا اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ اس سے قبل کسی بھی ایشیائی اداکار یا ہدایت کار کی فلم اس کیٹیگری میں ایوارڈ نہیں جیت سکی۔ اپنا پہلا اکیڈمی ایوارڈ جیتنے والے ریز احمد کا کہنا تھا کہ ان کی اس فلم کا مقصد بدلتے ہوئے زمانے کو یہ بتانا ہے کہ معاشرے میں ہم اور وہ نہیں ہوتا، صرف ہم ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ نو مینز لینڈ میں ہے تو وہ اکیلا نہیں، ایک نہ ایک دن ہماری ان سے ملاقات ہو ہی جاتی ہے۔ آسکرز کی بات ہوئی تو آئیے ایک رپورٹ بھی سن لیجئے۔ آسکرز 2022 کے لیے فلم کوڈا اور آڈیبل نے متعدد نامزدگیاں حاصل کی، لیکن کوڈا بہترین فلم قرار پائی۔ ان دونوں فلموں میں قوت سماعت سے محروم افراد کی زندگیوں کو دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی گئی۔ یہ فلمیں قوت سماعت سے محروم افراد کے لیے کیا اہمیت رکھتی ہیں، جانیے اس رپورٹ میں، جسے پیش کر رہے ہیں محمد عاطف۔ You're the girl with the deaf family? سیان حیدر کی تحریر کردہ اور ڈائریکٹ کی ہوئی فلم کوڈا، جو گلاسٹر میساچوسیٹس میں ماہی گیروں کے سماعت سے محروم ایک خاندان سے تعلق رکھنے والی ایک لڑکی روبی کی کہانی ہے، جو خود سن سکتی ہے اور اشاروں کی زبان سے ترجمانی کر کے روبی اپنے خاندان کے افراد کو سماعت کی دنیا کے ساتھ بات چیت کرنے میں مدد دیتی ہے۔ لیکن روبی موسیقی کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے کالج جانے کا خواب دیکھتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اسے اپنے خاندان کو چھوڑ کر جانا ہوگا۔ آڈیبل فلم ساز میتھیو اوگنز اور ایگزیکٹو پروڈیوسر نائل ڈے مارکو کی ایک مختصر دورانیے کی دستاویزی فلم ہے، جو میریلینڈ اسکول فار دی ڈیف میں ہائی اسکول کے سینئر طالب علموں کی زندگی کا حال بیان کرتی ہے جب وہ ایک ایسی دنیا کی حقیقتوں سے نمٹنے کی کوشش کرتے ہیں جو سننے کی اہل ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ یہ بلوغت کی عمر کو پہنچنے کے سفر کی ایک مستند کہانی ہے جو ایک ناقابل تسخیر عزم کو بیان کرتی ہے۔ اس میں کچھ حقیقی جدوجہد، تناؤ اور تصادم کی صورتحال دکھائی ہے، لیکن وہاں ستانے اور تنگ کرنے کے حوالے سے بات کی گئی ہے۔ یہاں ہم ذہنی بیماری کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ہم خودکشی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ہم تعلقات کی بات کر رہے ہیں۔ آڈیبل کے ڈیمارکو کا کہنا ہے کہ یہ فلم کسی ترجمان کی مداخلت کے بغیر سماعت سے محروم برادری کی ایک جھلک پیش کرتی ہے۔ میرے لیے یہ بات بہت واضح تھی کہ ہمیں اس کے اوپر دوسروں کی آوازیں ریکارڈ کر کے نہیں لگانی چاہیے۔ ساری ٹیم میں اس بات پر بہت اتفاق تھا کہ فلم ایسی ہو جو سماعت رکھنے والوں کو بہرے پن کے کلچر کو سمجھنے کا موقع فراہم کرے، جس میں ایک ایسی اس حص سے محرومی کا تجربہ کیا جا سکے جو بہرے لوگوں کے پاس نہیں۔ ڈیمارکو ایک ماڈل، اداکار اور ڈانسنگ ود دی اسٹارز نامی مقابلے کے فاتح ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کی فلم آڈیبل دکھاتی ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے جو بہرے اور کم سماعت رکھنے والے لوگ نہیں کر سکتے۔ ہم بالکل ویسے ہی ہیں جیسے سماعت رکھنے والے انسان۔ ہم ہائی اسکول میں ایک جیسے تجربوں سے گزرتے ہیں، یکساں حالات کا سامنا کرتے ہیں، اور یقینی طور پر جیسے جیسے ہم بلوغت کی طرف بڑھتے ہیں، چاہے وہ ذہنی صحت ہو، دوستی ہو، تعلقات ہو، ہمارے تمام مسائل ایک جیسے ہوتے ہیں۔ گلاڈٹ یونیورسٹی میں سماعت سے محروم اور کم سننے والے طالب علم اور اساتذہ فلموں کی اہمیت پر گفتگو کرتے ہیں۔ میرا پہلا خیال تھا کہ بالآخر اسکرین پر بہرے پن کی نمائندگی کی جا رہی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہماری زندگیوں کی نمائندگی کرنے والی فل اسکرین فلم بنانا متاثر کن تھا، اور پھر اتنے کم وقت میں 2 فلمیں بنانا۔ میرا مطلب ہے کہ ایسا تو کبھی سنا ہی نہیں تھا، یہ ایک جنون کی طرح ہے۔ الائس حسیفہ کا کہنا ہے کہ فلم کوڈا نے انہیں چلڈرن آف ڈیف اڈلٹس یا بہرے بالغ افراد کے بچوں کے نظریے کو سمجھنے میں مدد دی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جیسا کہ فلم میں دکھایا گیا ہے کہ بہرے پن کے شکار افراد کو ترجمانوں پر اتنا زیادہ انحصار کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔
मिसाल के तौर पर आप एक दूसरे से लिख कर बात कर सकते हैं। हाँ, इसमें कुछ वक्त लग सकता है, लेकिन ये बातचीत में मदद के लिहाज से बहुत मौसर है और बातचीत के लिए इशारों की अहमियत को कम न समझें। हमारे पास फोन, आईपैड और मुख्तलिफ आलात भी हैं जिन्हें हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लिहाजा हमें टेक्नोलॉजी से फायदा उठाना चाहिए। हाना एक ऐसे खानदान में पली बड़ी हैं जिसके आधे अफराद सुन सकते हैं और आधे समात से महरूम हैं। वो कहती हैं कि समात रखने वाले अफराद अक्सर नादानिस्ता तौर पर कोडाज या समात से महरूम लोगों के बच्चों पर बातचीत के लिए इन्हिसार करके इम्तियाजी रवैये के मुर्तकिब होते हैं। अगर कोई ऐसा शख्स आता है जो सुन सकता है और मैं उससे डील कर रही हूँ, तो अक्सर मेरी बहन की तरफ देखते हैं कि वो मुदाखलत करे। वो मुझसे छोटी है, मैं बड़ी हूँ, इसलिए आपको मुझसे बराह रास्त बात करनी चाहिए। मेरे ख्याल में ये मेरे मुशाहिदे में आने वाली बात थी जिससे मैं अपने ताल्लुक को महसूस कर सकती हूँ। आप मेरे बजाय मेरी बहन को क्यों देख रहे हैं? वो 13 साल की है। वो सब इस पर मुत्तफिक हैं कि इन फिल्मों ने जो अवार्ड्स हासिल किए हैं उससे जाहिर होता है कि समात की दुनिया किस तरह समात से महरूम बरादरी के बारे में पहले से ज्यादा आगाह हो रही है और इसे कबूल भी कर रही है। मुझे लगता है कि इसके नतीजे में हमारे सामने मजीद रास्ते भी खुले हैं। हम खुद को इन तमाम रुकावटों का सामना करते नहीं देख रहे। हम समझते हैं कि अब हमारे लिए कबूलियत में इजाफा हो रहा है। हम खुद को स्क्रीन पर देख रहे हैं। हमारे पास अब समाज से महरूम प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स हैं। हमारे लिए कोई रुकावट नहीं है। हम दूसरों की तरह ये सब काम करने की सलाहियत रखते हैं। पेनेलोपी पुलो के साथ मोहम्मद आतिफ, वॉइस ऑफ अमेरिका। और इसके साथ ही वॉइस ऑफ अमेरिका की उर्दू सर्विस से बहजत जिलानी को वीकली हाइलाइट्स पॉडकास्ट खत्म करने की इजाजत दीजिए। आपसे मुलाकात होगी आइंदा हफ्ते। अपना ख्याल रखिएगा।